हेड क्वार्टर पहुंचकर मुझे उस्मान के मुताल्लिक मजीद मालूमात हासिल हुई। वो हमारा खुसूसी मददगार था और अब तक हमारे लिए बहुत से कारनामे सरअंजाम दे चुका था। हमारे अफसरान उस्मान जैसे मुहिब वतन लोगों के ताउन से रज़ाकारों पर मुश्तमिल मुजाहिद फोर्स, जिसने आगे चलकर अल बदर और अल शम्स की शक्ल इख्तियार की, को मुनज़्ज़म करने के लिए कोशां थे। और उस्मान इस इलाके में हमारे लिए खुसूसी खिदमात अंजाम दे रहा था। वो MA का तालिब इल्म था, लेकिन अपना सब कुछ दाव पर लगाकर हमारे लिए काम कर रहा था, क्योंकि ऐसे लोग जो खुलकर हमारी हिमायत करते थे या हमारे साथ अमली खिदमात अंजाम दिया करते थे, जल्द या बदेर मकामी गद्दारों की वजह से मुक्ति बाहिनी के तखरीबकारों की नजर में आ जाया करते थे, और उसके बाद उनका अंजाम हमारे तसव्वुरात से भी ज्यादा भयानक होता था। फिलहाल मैं रेस्ट पर था। करीबन 11 बजे के बाद ज़ाब्ते की कार्रवाइयों से फारिग होकर मैं उसे अपने साथ जीप में बिठाकर घर छोड़ने जा रहा था। मैं अपने इस फेल की तौजीह पेश करने से कासिर हूँ कि बुनियादी तौर पर मैं एक पेंडू था और एक ऐसा देहाती फौजी जिसे जिंदगी ने जज्बात की बजाय हकायक परस्ती का सबक पढ़ाया था। हर नौजवान की तरह रिवायती मोहब्बत से मैं भी दो चार था। मेरे घर के पिछवाड़े रजिया रहती थी। जब वो दूध दोहती तो उसकी खनक मेरी रूह को बालिदगी अता करती। हम दोनों एक दूसरे से इस तरह मोहब्बत करते थे जिस तरह समंदर अपने पुराने पानियों से किया करता है। रजिया अनपढ़ जरूर थी, लेकिन वो बहुत पढ़ी लिखी भी होती तो इससे क्या फर्क पड़ता। रसीले जज्बों की चांदी जब उसकी आंखों में चमकती तो एक तमानियत सी धूप की तरह मेरे अंदर फैल जाती। इस सुकून आशना कैफियत का इजहार करने के लिए दुनिया भर के लफ्जों की झोलियां खाली दिखाई देती हैं। वो शायरी नहीं जानती थी कि अपनी दिली कैफियत के इजहार में किसी तहजीब से काम ले सकती, लेकिन बात करने का जो ढंग उसे आता था वो किसी शायर के दीवान में नहीं मिल सकता था। वो दूध मक्खन की पली बांकी सजीली नार थी। उसके अंग अंग पर दीवान लिखे जा सकते थे। उसे देखकर रुबाइयां तख्लीक की जा सकती थी। हमने पीतल की अंगूठियों से लेकर रेशमी रुमालों तक का सफर इतनी जल्दी से तय किया था कि रोशनी की रफ्तार भी उसके सामने हेच नजर आती। जब गांव के मकतब में मौलवी साहब लड़कों और लड़कियों को दो रोया कतारों में बिठाकर दर्स दिया करते थे तो हमारे लाशऊर में सोई साहिबा और मिर्जा की कहानी जाग पड़ती। मैंने जब से शऊर की आंख खोली, खुद को नमाज और कुरान पढ़ते पाया। जिस रोज पहली दफा रजिया ने एक करोशिये से काढ़ा हुआ रुमाल सस्ती खुशबू में भिगोकर मुझे थमाया, उसी रोज मुझे उस साईं बाबा से अकीदत हो गई जो हमारे गांव के बाहर बूढ़े बरगद के दरख्त तले धूनी मारे सारा दिन चुपचाप बैठा रहता और रात को उसकी पुरसोज बांसुरी फजाओं में हीर रांझे की सच्ची मोहब्बत समोती रहती। उनके खेत हमारे खेतों से मुल्हिक थे। जब वो सर पर लस्सी का बर्तन उठाए नंगे पांव हरी भरी पगडंडियों पर खिरामा खिरामा अपने बाप को रोटी देने खेतों में जाती तो मैं आंखों में इंतजार की जोत जगाए पहले से रास्ते में उसका मुंतजिर हुआ करता था। हम दोनों जी भर के बातें करते, लेकिन वो उमूमी सी बातें हुआ करती थीं। हम वो कुछ कभी न कह पाते जो हमें एक दूसरे को कहना होता। जब कभी ऐसा मौका आता, एक सुकूत सा हम दोनों पर तारी हो जाता। लफ्जों के गुलदस्ते हाथों में धरे रह जाते और मफहूम की खुशबू आगे निकल जाती, और इस जज्बे की शिद्दत में रोज बरोज इजाफा होता चला जाता। एकेडमी ज्वाइन करने के बाद वो सरकश मौजें पुरसुकून होने लगी, लेकिन मोहब्बत की वो किंदील जो मेरे मन मंदिर में रजिया ने जलाई थी कभी बुझ न सकी। घर खत लिखते हुए मैं रजिया कैसी है लिखता तो जवाब में रजिया सलाम कहती है मौसूल हो जाता। फिर आहिस्ता आहिस्ता तुग़यानियों में ठहराव सा आने लगा और मैं समंदर की तरह पुरसुकून हो गया। जब कभी गांव आता वो मुझे अपने हाथों से मेरे लिए बनाई हुई कोई ना कोई चीज जरूर खिलाती थी। ढाका आने से पहले भी उसने मुझसे कहा था, साहब जी वहां जाकर इस अनपढ़ देहातन को भुला न देना। और मैंने कहा था, अरे पगली कहीं की, भला कोई खुद को भी भुला पाया है? तुम मेरा हिस्सा हो रज्जो, तुम्हारे बगैर मेरी पहचान खो जाएगी। मुझे इस मकाम तक पहुंचाने में मेरे माँ बाप की रियाजतों के बाद सबसे ज्यादा हिस्सा तुम्हारी दुआओं का है। मैंने जिंदगी में पहली मर्तबा उसका हाथ अपने तपते हुए हाथों में लेकर और गर्म जोशी से दबाकर ये बात कही थी। मेरे जवाब ने उसकी आंखों में एक तमकिनत भरी रोशनी भर दी, लेकिन आंसर को देखकर न जाने क्यों वो सब कुछ माजी का हिस्सा दिखाई देने लगा था। जो लोग ये कहते हैं मोहब्बत जिंदगी में सिर्फ एक बार होती है, उनका वास्ता बंगाल के जादू से नहीं पड़ा, वो जादू जो सर चढ़कर बोलता है। घर के दरवाजे पर हमारा इस्तकबाल आंसा ने किया। उस्मान के साथ मुझे देखकर उसके दरवाजे से लगी उंगलियों में लर्जिश पैदा हुई, लेकिन चंद ही लम्हों में उसने अपनी कैफियत पर काबू पा लिया। आप यहाँ? उसने मेरे सलाम का जवाब देकर खुशी और हैरत के मिले जुले जज्बात से मेरी तरफ देखा। उस्मान इस असना में अपने दूसरे घर वालों को तशफ़ी देने जनान खाने में चला गया था। वो लोग उसके मुताल्लिक तशवीश में मुब्तला थे, क्योंकि पिछले 4-5 रोज से वो बगैर कुछ बताए घर से गायब रहा था। मैंने कहा, जी हाँ, मैंने सोचा आज आपकी मेहमान नवाजी भी देख लें।
نہ جانے کیسے یہ الفاظ میرے ہونٹوں سے پھسل گئے۔ جواب میں آنسا صرف مسکرا کر رہ گئی۔ اس کے کنول ہونٹوں کی پتیاں ایک لمحے کو کھلیں، پھر سفید موتیوں کی قطار پر جھک گئیں۔ آپ کا شکریہ، ہم کسی قابل تو نہیں، لیکن ادھوری ہی رہ گئی۔ کمرے میں اس کے والد اور والدہ عثمان کے ساتھ داخل ہوئے تھے۔ اس نے میری سمت پلکیں اٹھا کر اپنے والدین سے کہا، ابو یہ ہیں وہ میرے محسن جنہوں نے اس روز میری جان بچائی تھی۔ اس کے معزز والد نے میرے سلام کا جواب دے کر میرے سر پر دست شفقت رکھتے ہوئے کہا، بیٹا اس روز تو تم ٹھہرے ہی نہیں، کس منہ سے تمہارا شکریہ ادا کروں؟ میں نے ہنستے ہوئے ماحول کی سنجیدگی سے نجات چاہی، کہا آپ لوگ تو مجھے شرمندہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ آنسا کے والد نے اس سے کہا، جاؤ بیٹی چائے تو لے آؤ، اور وہ اپنی خوشبو فضاؤں میں بکھیرتی وہاں سے چلی گئی۔ آنسا کے والد نے اس کے جاتے ہی مجھے گھیر لیا۔ بیٹا کہاں کے رہنے والے ہو؟ کیا نام ہے؟ اچھا یہ بتاؤ حالات کب تک ٹھیک ہوں گے؟ ہائے بیٹا تم سے کیا کہوں، کیسی کیسی قربانیاں دے کر یہ ملک حاصل کیا تھا، جانے کس ظالم کی نظر کھا گئی ہماری سنار دھرتی کو۔ ان کے پاس پوچھنے اور کہنے کے لیے اس کے علاوہ تھا ہی کیا، اور میرے پاس جواب دینے کے لیے وہی طفل تسلیاں تھیں جو ہم اپنے ہیڈ کوارٹر میں بھی ایک دوسرے کو دیتے رہتے تھے۔ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی کہہ نہیں پاتے تھے۔ اتنا حوصلہ لاتے کہاں سے؟ کیسے اپنی زبان سے بدشگونی کے الفاظ نکالتے؟ میری طرح وہ لوگ بھی جانتے تھے کہ جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ میرا دل قبول نہیں کرتا، لیکن وہاں سب کی حالت ایسی ہی تھی۔ ہم لوگ اسی طرح ایک دوسرے کو تسلیاں دیا کرتے تھے جیسے کسی کے اکلوتے بچے کی وفات پر اسے صبر کرو، حوصلہ رکھو کہا جاتا ہے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ یہ دونوں باتیں ناممکن ہیں۔ ہم سب اس صورتحال کا شکار تھے جب سچائی پر یقین رکھنے کو جی نہیں چاہتا، جب حقیقت پسند انسان بھی جھوٹ کی گود میں پناہ لینے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ وہ بولے، بیٹا کاش تم نے وہ دور دیکھا ہوتا جب ہم نے آزادی کی جنگ لڑی تھی، خدایا یہ دن دیکھنے سے پہلے موت کیوں نہ گئی۔ بوڑھے بہاری نے آنکھوں پر لگی اینک کے شیشوں کو اپنی دھوتی کے پلو سے صاف کرتے ہوئے آہ بھری۔ میں انہیں کیسے بتاتا کہ میں نے بھلے وہ دن نہیں دیکھے، انہیں محسوس کیا ہے۔ میں ان لوگوں کے بیچ پلا بڑھا ہوں جنہوں نے غلامی سے نجات پانے کے لیے اپنا سب کچھ بیچ دیا تھا، دولت اور جان ہی نہیں، آبرو بھی آزادی کی دیوی کی بھینٹ چڑھا دی تھی۔ تب کہیں جا کر یہ خطہ پایا تھا، اور آج گردش زمانہ نے وہ دن دکھایا تھا کہ جس جذبے سے لوگوں نے آزادی کی جنگ لڑی تھی، اسے کئی گنا زیادہ نفرت کی آگ میں پھونکتے ہوئے وہ تعصب کا مارکا سر کرنے کی فکر میں تھے۔ یہ معمولی انقلاب نہیں تھا، کیا کیا قیامتیں نہ ٹوٹی ہوں گی ان پر جن کی آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا تھا، اور وہ محض تماشائی بن کر رہ گئے تھے کہ بیچارے بے بس تھے۔ چاچا کی باتوں نے فضا کو خاصا سوگوار کر دیا تھا۔ ہماری گفتگو کا سلسلہ برتنوں کے کھنکنے کی آواز سے ٹوٹا۔ آنسا ہاتھوں پر ٹرے سجائے اندر داخل ہو رہی تھی۔ اس نے نیلے رنگ کی عام سی ساڑی پہن رکھی تھی، لیکن یوں لگتا تھا جیسے گیلی رات کے پیچھے اندھیرے کا سانولا پن چھلکنے کو بےتاب ہو رہا ہو۔ اسی لمحے میرے تصور میں رقص کرتی جنگلی کنواریاں آن براجیں، جن کے ہونٹ مہوا کی چھال سے رنگے ہوتے اور جن کے سانولے رس بھرے بدن پر کنول کے پھولوں کا برادہ چھڑکا ہوتا۔ میں ان کے آسمانی ناچ کے بھنور میں اتر گیا۔ پرکھوں سے کسی نادیدہ اجنبی کی یاد میں پرسوز گیت گانے والی دیوداسیاں ناریل کے جھنڈوں میں سے پلکیں جھپکا جھپکا کر مجھے دیکھنے لگی۔ برتنوں کو ٹرے سے میز پر منتقل کرتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نے اس کے ملکوتی حسن کو چار چاند لگا دیے تھے۔ ہمارے سامنے رکھی میز پر برتن جما کر اس نے جھک کر چائے بنانا شروع کی تو نہ چاہتے ہوئے بھی میری نگاہیں اس کے گریبان کی لکیر میں الجھ گئیں۔ میری نگاہوں کی تپش کو اس کی چھٹی حس نے فوراً محسوس کر لیا۔ وہ چائے بناتی بناتی تن کر کھڑی ہو گئی۔ میری خجالت آمیز نگاہیں اس کی آنکھوں میں ڈوبیں تو حیا سے اس کی لویں جلنے لگیں۔ اس نے ساڑی کا پلو جو شانوں سے اچانک ڈھلک گیا تھا قرینے سے سر پر ڈال کر گویا میری نظروں کے سامنے حصار باندھ دیا۔ چائے پیتے ہوئے میں اس سے نظریں ملانے کی جرت نہیں پاتا تھا۔ اپنی چوری کے اس طرح اچانک پکڑے جانے پر مجھے خاصی شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ چائے ختم کرتے ہی دونوں بوڑھے اٹھ کھڑے ہوئے۔ معاف کرنا بیٹا، ہمیں محلے میں 1:40 میں جانا ہے۔ بیچارے کا ایک بیٹا تھا جسے ظالموں نے ڈس لیا۔ اس گھر کو اپنا گھر سمجھنا، آتے رہا کرو۔ جہاں دیدہ نگاہوں والی چاچی نے شاید اپنی بیٹی کا محفوظ مستقبل ڈھونڈ لیا تھا، یا پھر آنسا کی طرح اس نے بھی میری چوری پکڑ لی ہوگی۔ عثمان کے ساتھ وہ بھی بیٹھ گئی اور ہم تینوں مشرقی پاکستان کے درد میں ڈوب گئے۔ عثمان کو افسران نے ہماری اچانک ملاقات ہونے کے بعد میرے ساتھ ہی اٹیچ کر دیا تھا۔ اب ایک طرح سے ہمیں مل کر کام کرنا تھا۔
जिस इलाके में उन लोगों का कयाम था वो मुहिब वतन पाकिस्तानियों की आबादी पर मुश्तमिल था, और शाज़ो नादिर ही कोई ऐसा घर रहा होगा जिसका एक आध फर्द रजाकार नहीं था। उन लोगों को असलहा और तरबियत हमने ही दी थी और मुख्तलिफ कंपनियों की शक्ल देकर उन्हें मुख्तलिफ यूनिटों से मरबूत कर रखा था। उनकी ड्यूटियों की नौयत भी मुख्तलिफ थी। उनसे ज्यादातर मकामी नज़्म नस्क की बहाली का काम ही लिया जाता था, लेकिन जोश जिहाद का ये आलम था कि वो लोग मिन्नतें कर करके हमारी छापा मार पार्टियों के साथ जाया करते थे, जो ज्यादातर सरहद के साथ साथ लगे मुक्ति बाहिनी के ट्रेनिंग कैंप और असलहे के मराकज को निशाना बनाया करती थी। अचानक बाहरी दरवाजा खटखटाने की आवाज आई और उस्मान माजरत करता हुआ उठकर बाहर चला गया। उसके बाहर निकलते ही मेरा दिल जोर से धड़का। आंसा का कुर्ब और तन्हाई का एहसास मेरी कैफियत बयान से बाहर थी। मैं खामोशी से नजरें झुकाए अपने बूट की टो का जायजा लेता रहा। आंसा की हालत भी मुझसे पोशीदा नहीं थी। हम दोनों एक ही कश्ती के मुसाफिर थे। बिलाखिर उसको मुझ पर रहम आ गया। कैसा लगा हमारा घर? उसने अपनी कटोरा सी आंखों से फुसूं फूंकते हुए मुझे मुखातिब किया। मैंने खुद को नॉर्मल करने के लिए खालिस फौजी लहजे में जवाब दिया, बहुत अच्छा, फाइन। अब गोया उसने गेंद मेरी तरफ लुढ़का कर अपनी जान छुड़ा ली थी और मुझे सूझ नहीं रहा था कि उससे क्या कहूँ। जो मुझे कहना था वो अभी तक जहन में वाज़ेह ही नहीं हो रहा था। बस एक बेकली सी शुरू से अब तक लगी हुई थी। कॉलेज तो बंद होंगे। मुझे और कुछ ना सूझा तो इसी फिक्रे में पनाह ढूंढ ली। वो बोली जी हाँ, और उसने मुख्तसर सा जवाब देकर फिर मुझे उसी भंवर में ला फेंका। मैंने हौसला किया, बोर हो जाती होंगी आप तो। वो बोली हाँ, पहले पहल तो बड़ा अजीब सा लगा, लेकिन अब मैं ज्यादा वक्त ट्रेनिंग हासिल करने और ट्रेनिंग देने में गुजारती हूँ। मैंने हैरत से पूछा, ट्रेनिंग देने में? वो बोली जी हाँ, मैंने राइफल वगैरह चलाना तो सीख लिया है। उस्मान भाई से लठबाजी भी सीखती हूँ, फिर वही मोहल्ले की दूसरी खवातीन को सिखाती हूँ। उसने मुस्कुराहट की चांदनी होंठों पर बखेरते हुए कहा। मेरे मुंह से निकला, कमाल है, उस रोज तो मैंने न जाने किस हवाले से उस रोज का जिक्र कर दिया था। वो बोली उस रोज की बात और थी जनाब, अब वो रोज कभी नहीं आएगा। उसके लहजे की संजीदगी ने मुझे भी संजीदा कर दिया और एक मर्तबा फिर हम दोनों खामोशी के तिलिस्म में फंस कर रह गए। फिर एक अजीब सी ख्वाहिश ने मेरे अंदर सर उभारा। मेरा जी चाहा मैं आंसा से वो सब कुछ कह दूं जो मैं उसके कुर्ब में महसूस कर रहा हूँ, लेकिन कैसे? इतनी जुर्रत कहाँ से लाओगे लेफ्टिनेंट साहब? बरसती आग में कूदना और बात है, वहाँ तो हर लम्हे जज्बों को महमेज लगती है, लेकिन इस ठंडी चांदनी में नहाना कैसे हो? मेरी ट्रेनिंग का कोई भी तो ऐसा सबक नहीं था जो इस सिचुएशन पर लागू होता। बाहरी दरवाजे पर फिर आहट हुई और आंसा ने उठकर जाना चाहा। मेरा हल्क सूख रहा था। एक चीख अंदर से बुलंद हुई, जल्दी कह डालो बरखुरदार, इन लम्हों को गनीमत समझो। यहाँ जिन हालात में तुम रह रहे हो अगले पल का गुमान नहीं। कहीं कहने की हसरत दिल में लेकर न मर जाना। मैंने गला खनकार कर उसके उठते कदमों को लगाम देना चाही। एक लम्हे को वो रुकी। लम्हा बलम्हा वक्त गुजरता गया। मैं खुद से लड़ता रहा, क्या कहूँ, और वो चल दी। मैं उसकी चाल की मतानत में खो गया। उसके बालों और गर्दन का तनाव देखने लगा। यूं लगा जैसे मैं कोई सपना देख रहा हूँ। मध्यम चांदनी और सायों से लिपटी देवदासी तकद्दुस और वक़ार का मुजस्मा बनी मेरी धड़कनों पर कदम रखती गुजरती चली जा रही थी। कुव्वत फैसला और उस पर फौरी अमल, यह है एक कमांडो की बेहतरीन खूबी। मेरा लाशऊर जागा। मेरे होंठ वाह हुए। आंसा। खुद मुझे अपनी आवाज अजनबी सी महसूस हुई। उसके मोमी पैर घूमे। लांबी पलकों की ओट से जोत जगाती सितारा आंखों ने सवाल किया। बंद सीप ने अपने मोती उगल दिए। जी। पलकें झुक गईं। अब फरार और पनाह की कोई राह नहीं थी। ट्रेनिंग बहरहाल काम आ गई। मैंने हौसला कर ही लिया। दरअसल समझ में नहीं आ रहा क्या कहूँ। मैंने खुद से उलझना शुरू कर दिया। दीवार से लगे क्लॉक की टक टक मेरे अंदर गूंजने लगी। जहन से उतरती सोचें जबान ने थाम ली। लफ्ज होंठों पर आकर रुक गए। वो पुरउम्मीद नजरों से मेरी तरफ देखती रह गई और लम्हे फिसलते चले गए। हम दोनों को होश उस वक्त आया जब कमरे के बाहर किसी के कदमों की आवाज सुनाई दी। तब मुझे एहसास हुआ एक भरपूर नौजवान और आंसा को एक अकेली लड़की होने का। हम दोनों ही शर्मिंदा से पनाह ढूंढने लगे। आंसा को मुझसे ज्यादा कामयाबी हासिल हुई। वो अपनी कुर्बत की महक बखेरती मोमी पैरों पर चलती कमरे से बाहर चली गई और मैं खला में चकराता रह गया। उस्मान ने अंदर आते ही ऐलान किया, एक साथी था।
میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ بات میری ڈیوٹی سے متعلق تھی، اس لیے فوراً نارمل ہو گیا۔ میں نے ایک ہی لفظ میں سب کچھ پوچھ لیا، خیریت؟ اس نے جواب دیا، کچھ عجیب سی بات بتائی ہے، جیسور سے آیا ہے۔ پھر وہ مجھے عجیب سی بات کی تفصیل بتانے لگا اور میرے ذہن میں سوئے ہوئے وسوسے بیدار ہونے لگے۔ دوران گفتگو آنسا اندر آ گئی۔ اس کا چاند چہرہ بتا رہا تھا کہ اس نے میرے دل کا چور پکڑ لیا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد عثمان کے ساتھی کے ساتھ میں واپس ہیڈ کوارٹر جا رہا تھا۔ معاملہ ہی کچھ ایسا تھا۔ آنسا مجھے دروازے تک رخصت کرنے آئی تھی۔ اس کی آنکھیں مجھ سے شکوہ کر رہی تھیں کہ میں نے بات ادھوری کیوں چھوڑ دی، سب کچھ کیوں نہ کہہ دیا۔ جو محب وطن بنگالی ہمارے لیے کام کر رہے تھے، انہوں نے ایسے کارنامے انجام دیے جو ہماری بے حسی کی وجہ سے شاید تاریخ کا حصہ تو نہ بن سکیں، لیکن ان کی یاد ہماری نسلیں کبھی نہ بھلا پائیں گی۔ بعض بنگالی رضاکار خود یاتریوں کے بھیس میں سرحد پار چلے جاتے یا مکتی باہنی کے حامی بن کر ان کے ساتھ شامل ہو جاتے، اور جب بھی کوئی اہم خبر انہیں ملتی وہ اسے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر ذمہ دار افراد تک پہنچا دیتے۔ عثمان کا یہ ساتھی بھی، جس نے رضاکارانہ طور پر سرحد عبور کی تھی، ایک نہایت اہم خبر لایا تھا۔ کبیر نے ایک سرحدی علاقے میں خفیہ کیمپ کی نشاندہی کی تھی، جہاں سے مکتی باہنی کو بھاری مقدار میں اسلحہ دے کر مشرقی پاکستان میں داخل کیا جاتا، اور دشمن یہ پلان بنا رہا تھا کہ اس علاقے سے حملے تیز کر دیے جائیں۔ انہوں نے اپنا توپ خانہ یہاں چھپا رکھا تھا اور منصوبہ کچھ اس طرح طے پایا تھا کہ ایک خاص دن مکتی باہنی کے بھیس میں بھارتی افواج اس علاقے میں قابض ہو کر بنگلہ دیش قائم کرتے۔ ظالموں نے اس گھناؤنے مقصد کے لیے جو قصبہ منتخب کیا وہ سرحد کے بہت ہی قریب ایک ریلوے اسٹیشن تھا۔ اسٹیشن سے سرحد تک کا علاقہ متنازع تھا۔ اسٹیشن کا سرحد کی طرف والا پلیٹ فارم پاکستان میں تھا اور آگے کا علاقہ بھارت نے غصب کر رکھا تھا۔ اسمگلنگ یہاں قیام پاکستان کے بعد ہی زوروں پر تھی۔ ریلوے لائن بالکل سرحد کے قریب سے گزرتی تھی اور اسمگلروں کی دیدہ دلیری کی انتہا ملاحظہ ہو کہ وہ چلتی ٹرین سے مال باہر پھینک دیتے جو بھارتی اسمگلر بلا روک و ٹوک اٹھا کر لے جاتے۔ یہ حالات تو وہاں امن کے زمانے میں تھے، جبکہ دونوں اطراف کی سیکیورٹی فورسز ایڑی چوٹی کا زور لگانے کے باوجود اسمگلنگ پر قابو نہ پا سکی تھی، اور اب جبکہ ایک طرف سے مکمل تحفظ اور مدد بھی شامل ہو گئی تو صورتحال کا بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ اس قصبے کے سامنے اور ارد گرد کا علاقہ میدانی ہے اور وہاں دوسرے علاقوں کی طرح دلدل، جنگل اور اونچی نیچی ٹیکریاں نہیں اور کوئی نمایاں آبی رکاوٹ بھی نہیں۔ ایسے علاقے ٹینکوں کی جنگ کے لیے بہت موزوں سمجھے جاتے ہیں، اور دشمن کا منصوبہ بھی یہی تھا کہ وہ کھلے میدانی علاقے سے اپنی سرحد سے پوری شدت کے ساتھ گولہ باری کرے گا، جبکہ وہاں موجود پاکستانی افواج کی پوزیشنوں کے پیچھے والے روایتی دلدلی اور جنگلی علاقے میں پہلے سے چھپے ان کے ساتھی حملہ کر کے وہاں قبضہ کر لیں گے۔ اول تو ہمارے پاس اتنی فوج تھی ہی نہیں کہ ہم ملک کے چپے چپے میں پھیل جاتے، پھر اندرون اور بیرون ملک سے ہم پر ایک ہی جیسی شدت سے حملے ہو رہے تھے۔ چونکہ زیادہ خطرہ ہمیشہ گھر کے بھیدیوں ہی سے ہوا کرتا ہے، اس لیے ہماری توجہ بھی زیادہ تر اندرون ملک امن و امان بحال کرنے پر مرکوز تھی، اور ہمارا ارادہ یہی تھا کہ اندرونی غداروں کا صفایا کرنے کے بعد بیرونی دشمن کو منہ توڑ جواب دیا جائے۔ یہی وجہ تھی کہ سرحدوں پر ہماری افواج کی تعداد خاصی کم تھی اور عموماً ایک ایک کمپنی کو میلوں تک پھیلا دیا گیا تھا، جبکہ ایک کمپنی کو زیادہ سے زیادہ 1500 گز کا علاقہ سونپا جا سکتا ہے۔ عثمان اور کبیر میرے ساتھ ہی باہر آئے تھے۔ میں نے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انہیں رخصت کرنا چاہا، کیونکہ تھوڑی دیر کے بعد ہمارا گروپ ایک اہم مشن پر اس علاقے میں جا رہا تھا۔ مگر جب میں انہیں دروازے تک چھوڑ کر واپس آنے لگا تو عثمان نے مجھے پکارا، بھائی۔ وہ مجھے اسی نام سے پکارتا تھا۔ میں رک کر اس کی طرف مڑا۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن جھجک مانے تھی۔ میں نے اسے حوصلہ دیا، کہو کیا بات ہے؟ وہ بولا، میں سرحد کے چپے چپے سے واقف ہوں۔ پہلے ہم لوگ سرحد کے قریب ہی ایک گاؤں میں رہتے تھے، اب بھی اکثر وہاں آنا جانا لگا رہتا ہے۔ میری خواہش تھی کہ آپ مجھے اس مشن میں اپنے ہمراہ لے چلتے۔ اس نے بڑی منت سے یہ بات کہی تھی۔ ہم بنگالی رضاکار بھائیوں کو اکثر آپریشنوں میں اپنے ساتھ رکھا کرتے تھے، کیونکہ یہ لوگ ایک تو بنگالی زبان پر قدرت رکھتے تھے اور دوسرے علاقے سے بھی واقف تھے۔ قدم قدم پر ان کی ضرورت پیش آتی تھی، لیکن آج جس مشن پر میں جا رہا تھا اس پر عثمان کو ساتھ لے جانے کا تصور ہی بڑا اندوہناک تھا۔ اس کی خدمات کا علم جب سے اس کی فائل دیکھ کر مجھے ہوا تھا، مجھے اس سے عقیدت سی ہو گئی تھی۔ وہ اپنے والدین کا سہارا تھا۔ یہ حقیقت بھی میرے مد نظر تھی کہ جہاں ہزاروں ایسے ماؤں کے لال تھے جن کے بوڑھے والدین، بہنیں اور بیویاں ان کی جدائی کا ایک ایک پل گن گن کر بتا رہے تھے، لیکن ہم میں اور عثمان میں بہرحال ایک فرق تھا۔ ہم پیشہ ور فوجی تھے اور وہ رضاکار۔ اس کا مرتبہ ہم سے 1000 گنا بلند تھا۔ اس نے محض وطن سے محبت کی خاطر اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا۔ میں نے اس کے کندھے پر شفقت سے ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میرے بھائی، جب تک ہم زندہ ہیں تمہیں ایسی باتیں نہیں سوچنی چاہیے
चाहिए। तुम लोग जो कुछ कर रहे हो वो उससे बहुत ज्यादा है जो हम करते हैं। वो बोला, भाई ऐसी सादत। मैंने बात काटी, बेफिक्र रहो, अभी बहुत मौके आएंगे, हमें अभी जंग लड़नी है, बहुत लंबी लड़ाई। अच्छा, खुदा हाफिज। कबल इसके कि वो अगली बात कहता मैंने रुखसत चाही और दूसरी समत घूम गया। दोनों ने बैक ज़बान होकर दोहराया, फी अमानिल्लाह। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इस्लामी और तारीखी शख्सियात पर मबनी कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल दास्तान को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि आप कौन सी तारीखी और इस्लामी कहानियां सुनना चाहते हैं। जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। इंशाल्लाह अगली किस्त में आपसे मुलाकात होगी। तब तक अल्लाह हाफिज।